अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरूद शरीफ पढ़ने के क्या फ़वाइदो समरात हैं। दरूद पाक पढ़ना गुनाहों से माफ़ी, रहमतों के नज़ूल और दर्जात की बुलंदी का बायस है। क्या दरूद पाक पढ़ने से शफाअत नसीब होगी? क्या रोज़े क़यामत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कर्ब नसीब होगा? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने वाले फरिश्ते दरूद भेजते रहते हैं? और दरूद भेजने की क्या सआदतमंदी है। तमाम तफसीलात अपने प्यारे प्यारे व्यूअर्स के लिए लेकर आई हूँ। तफसीलात में जाने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए, ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते ग्रामी पर हम दरूद अपनी भलाई, अपने गुनाहों की बख्शिश, बुलंदी दर्जात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत के हसूल की खातिर पढ़ते हैं, वरना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरूद के मुहताज नहीं हैं। इन्हें अल्लाह ताला ने जो मर्तबा अता किया है वो आला मरातिब में सबसे ऊंचा है। दरूद पढ़ना गुनाहों से माफ़ी, रहमतों के नज़ूल और दर्जात की बुलंदी का सबब है, क्योंकि सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुझ पर एक बार दरूद पढ़ता है अल्लाह उस पर 10 मरतबा रहमतें नाजिल फरमाता है, इसके 10 गुनाहों को मुआफ कर दिया जाता है। और एक रवायत में तो ये भी है कि उसके 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं। दरूद पाक पढ़ने से शफाअत नसीब होती है। जो शख्स सुबह शाम 10 मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम भेजता है, क़यामत के रोज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत उसे नसीब होगी। रोज़े क़यामत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होगा, जैसा कि सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के रोज मेरे सबसे ज्यादा करीब कौन होगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के रोज मेरे सबसे ज्यादा करीब वो होगा जो मुझ पर सबसे ज्यादा दरूद भेजने वाला होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने वाले पर फरिश्ते भी दरूद भेजते रहते हैं। सैयदना आमर बिन रबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक कोई मुसलमान मुझ पर दरूद भेजता रहता है फरिश्ते उसके लिए दुआ करते रहते हैं। अब आदमी की मर्जी कि वो कम दुआएं ले या ज्यादा ले, दर्जात बुलंद करना चाहे या दर्जात पस्त ही रहने दें। ज्यादा से ज्यादा दरूदो सलाम पढ़िए। नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा पर दरूदो सलाम पढ़ना नहायत ही सआदतमंदी का बायस है। सहाबाए कराम रज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, ताबईन, आज़ाम रहमतुल्लिल आलमीन कितने खुशबख्त और सआदतमंद थे, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान सुनते और बात बात पर दरूद पढ़ते। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायात सुनते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से निकला एक एक लफ्ज बाकायदा सुनते और उस पर अमल करते। और कितने खुशनसीब हैं वो लोग जो आज भी किताबुल्लाह और सुन्नते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ते पढ़ाते, लोगों को सुनते सुनाते और इज्तिमाअत और दरसो तदरीस का भी काम करते हैं। काल अल्लाहु अज़्ज़ा वजल व काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिलनवाज सदाएं बुलंद होती हैं और ये अकीदा रखते हैं कि नामुकम्मल है वो नमाज जिसमें दरूद ना हो, ना मंजूर है वो दुआ जो दरूद से खाली हो, बेबरकत है वो मजलिस जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना भेजा जाए। जैसा कि सैयदना अबी बिन कआब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, क्या कहते हैं कि जब 2/3 रात गुजर जाती है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठते और फरमाते, लोगों अल्लाह को याद करो, लोगों अल्लाह को याद करो,
کھڑکھڑانے والی آ گئی ہے اور اس کے ساتھ ایک دوسری آ لگی ہے۔ موت اپنی فوج لے کر آ گئی ہے، موت اپنی فوج لے کر آ گئی ہے۔ میں نے عرض کیا اللہ کے رسول میں آپ پر بہت زیادہ درود پڑھا کروں گا، سو اپنے وظیفے میں زیادہ سے زیادہ درود پڑھنے کے لیے کتنا وقت مقرر کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو۔ میں نے عرض کیا چوتھائی حصہ کر لوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو، اور اگر اس سے زیادہ کر لو تو تمہارے حق میں بہت ہی بہتر ہوگا۔ میں نے دوبارہ سے عرض کی اور کہا کہ کیا میں تہائی حصہ کر لوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو، اور اگر اس سے زیادہ بھی کر سکو تو تمہارے حق میں بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا وظیفے میں پوری رات آپ پر درود پڑھ لیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اب یہ درود تمہارے سب غموں کے لیے کافی ہوگا اور اس سے تمہارے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ سیدنا عبد الرحمن بن ابی لیلی رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ قعب بن اجرا رضی اللہ تعالی عنہ سے میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کیوں نہ تمہیں حدیث کا ایک تحفہ پہنچا دوں جو کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا۔ میں نے عرض کیا جی ہاں مجھے یہ تحفہ ضرور عنایت فرمائیے۔ انہوں نے بیان کیا کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا تھا یا رسول اللہ ہم آپ پر اور آپ کی اہل بیت پر کس طرح درود بھیجا کریں؟ اللہ تعالیٰ نے سلام بھیجنے کا طریقہ تو ہمیں خود ہی سکھا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوں کہا کرو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اے اللہ اپنی رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جیسا کہ تو نے اپنی رحمت نازل فرمائی ابراہیم پر اور آل ابراہیم علیہ السلام پر۔ بے شک تو بڑی خوبیوں والا اور بزرگی والا ہے۔ اے اللہ برکت نازل فرما محمد پر اور آل محمد پر جیسا کہ تو نے برکت نازل فرمائی ابراہیم پر اور آل ابراہیم پر۔ بے شک تو بڑی خوبیوں والا اور بڑی عظمت والا ہے۔ نبی الزمان محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ پر دعا ذکر کے علاوہ تیسرا حصہ دعا میں درود پڑھنے کو عام کر لیجئے۔ دعا میں تیسرا حصہ اگر درود پڑھا جائے گا تو انشاءاللہ عز و جل وہ چیزیں عنایت ہوں گی جو آپ نے کبھی سوچی بھی نہ ہوں گی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا کو 2/3 حصوں میں تقسیم کیا اور فرمایا کہ اگر تمہاری دعا میں زیادہ سے زیادہ درود و سلام ہوگا، اگر تمہاری دعا میں مجھ پر درود و سلام پڑھنے کی صدائیں ہوں گی تو انشاءاللہ عز و جل کوئی ایسی چیز نہیں جو تمہاری دعا کو رد کر سکے، کوئی ایسی طاقت نہیں جو تمہاری دعا ربنا کہنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچنے پر کارآمد ثابت نہ ہو، اور کوئی ایسی دعا نہیں جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری قبول و منظور نہ فرمائے، کوئی ایسی حاجت نہیں جو تمہاری قبول نہ ہو، جو تمہاری پوری نہ ہو۔ کروڑوں اربوں درود و سلام ہر وقت، ہر سانس، ہر لمحہ بس صرف اور صرف پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ اور اس کے فرشتے سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ اس لیے اے ایمان والو تم بھی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجا کرو، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا گیا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔
بے شک فرشتے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے ہیں، اس لیے اے مومنین و مومنات تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھا کرو۔ حضرت طفیل بن ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ ایک صحابی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ آپ کی کیا رائے ہے اگر میں اپنی ساری دعا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کے لیے خاص کر دوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر تو اللہ تعالیٰ تمہارے دین و آخرت سے متعلق تمام امور کے لیے کافی ہو۔